रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। सूरतुल बकरा आया नंबर 47। जस्ट शॉर्ट आपको एक रिव्यू दे दूं कि आज के आयतों में क्या होगा। बनी इसराइल को इनाम जो दिया गया है उसके बारे में याद दिलाया जाएगा और किस तरह सारे जहानों पर फजीलत दी गई है। फिर उसके बाद कैसे जो लोग ये चीज़ें भूल गए और हर इंसान को अपनी आखिरत के बारे में सोचना है और आले फ़िरौन को जो नजात दी गई थी किस तरह रेस्क्यू किए गए थे, मूसा अलैहिस्सलाम कैसे रेस्क्यू करे थे और वो सारा वाक़या होगा मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। एंड देन हाउ मूसा अलैहिस्सलाम वेंट फॉर 40 रातें एंड देन आफ्टर दैट हाउ दिस पीपल व्हेन ही वेंट, और उसके बाद ये कौम कैसे बछड़े की पूजा करने लगे और ये जुल्म था। शिर्क क्या है? जुल्मन अजीम है। और फिर उसके बाद हमेशा जब भी कोई प्रॉब्लम आती मूसा अलैहिस्सलाम से कहते कि दुआ करो, और फिर जो भी इनके साथ हुआ था और किस तरह से लोगों की डेथ हुई, फिर उसको जो अलाइव करे थे विद द परमिशन ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, वो सारी चीज़ें इसमें आएंगे। और जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन लोगों को इनाम दिए थे वो सारी चीज़ें मेंशन होंगी। सो टुडे वी विल बी डूइंग 47 to 62। मैं ये जो वर्ड मीनिंग का यूज़ कर रही हूँ ये रोमन उर्दू कहते हैं, जिसको उर्दू पढ़ने नहीं आता। जिसको उर्दू पढ़ने आता यू कैन यूज़ द उर्दू वाले पारे यूज़ कर सकते हैं इंशाल्लाह। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल। अब यहाँ पर जब बनी इसराइल की बात हो रही, बार बार उस्कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमतें, अल्लती वो जो, अनअमतु इनाम की मैंने। तो किसने? अल्लाह सुब्हानहू व तआला किस तरह बनी इसराइल पे इनाम के, अनअमतु इनाम की मैंने, अलैकुम, अलई एक है, कुम एक है, तुम पर। वाव क्या है? वाव पे जब फतहा आ जाता, ज़बर आ जाता, ये क्या है? कनेक्टिंग आ है। वाव यानी और, अन्नी बेशक मैं, जो कसरा देख रहे ना आप या के नीचे, उसके वजह से मैं है। फद्दलतुकुम, फजीलत दी मैंने तुम्हें, फद्दलतुकुम कुम के वजह से फजीलत दी मैंने तुम्हें, अलल आलमीन तमाम जहानों पर। तो यहाँ पर बताया जा रहा है किस तरह पूरे आलमीन पे इन लोगों को फजीलत दी गई है। दैट इज़ द थिंग मेंशन ओवर हियर। तो ये नेमतों को याद दिलाई जा रही है। एंड आगे फिर आया नंबर 48 पे हम सूरतुल बकरा, वत्तकू और डरो, यौमन, यौम कहते हैं ना, तो यौम तो आपको पता होगा दिन के लिए आता, उस दिन से ला तज्जी, ला कह के लिए आता नहीं, ला तज्जी ना काम आएगा, नफ्सुन कोई नफ्स। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? कोई नफ्स भी एक दूसरे के लिए काम नहीं आएगा, कोई भी किसी के लिए भी कुछ भी नहीं कर सकते। ला तज्जी ना काम आएगा, नफ्सुन कोई नफ्स, अन नफ्सिन किसी नफ्स के, शैअन कुछ भी, वला और नहीं, युक़बलु कबूल किया जाएगा। काफ बा लाम है, देखिए एक्चुअल वर्ड क्या है? कबूल। दिस वर्ड ऑल्सो वी यूज इन उर्दू। युक़बलु कबूल किया जाएगा, मिन्हा उससे, शफाअतुन कोई सिफारिश, सिफारिश ये वर्ड भी शफा यूज भी करते हैं ना, शफाअतुन कोई सिफारिश, वला और नहीं, युक़ज़ु लिया जाएगा, मिन्हा उससे, अदलुन कोई बदला, वला और नहीं, हम वो, युनसरुन वो मदद किए जाएंगे। तो यहाँ आया नंबर 48 में बताया जा रहा है कि डरो उस दिन से कि किसी का कोई भी मदद नहीं कर सकेगा या सिफारिश नहीं कर सकेगा। और अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे हैं कोई अगर मदद नहीं करे, दुनिया में क्या है, कोई ना कोई मदद करते, दैट्स द थिंग। सो लेट्स कंटिन्यू। आया नंबर 49,
و اور از جب نجیناکم نجات دی ہم نے تمہیں. یہاں ورڈ کیا ہے؟ نجات کا ورڈ ہے، کم کے وجہ تمہیں. نجات دی ہم نے تم کو. نون پہ جو فتحہ رہتا نا ہم کے وجہ سے آتا، وی کے وجہ سے آتا، تو تھوڑے سے ہم غور کرنا چاہیے. من آل فرعون، آل فرعون سے. یسومونکم وہ تکلیف دیتے تھے تمہیں. سوء برے، العذابی عذاب کی. یذبحون میں ورڈ دیکھیے، ذبح کا ورڈ ہے نا، اور سامنے فارمیشن چینج ہو گیا، یا آ گیا اور واو نون آ گیا جمع کے وجہ سے. یذبحون وہ کو ذبح کرتے تھے. کس کو ذبح کرتے تھے؟ ابناءکم تمہارے بیٹوں کو. تو لٹرلی لڑکوں کو وہ قتل کر دیتے تھے، ذبح کر دیتے تھے. وَيَسْتَحْيُونَ اور وہ زندہ چھوڑ دیتے. یستحیون کیا ہے؟ حی سے ہے، حیا اور حیات، تو وہ زندہ. واو کیا ہے؟ اور کے لیے. یستحیون اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے. نساءکم سورہ نساء بھی ہے، نساء کس کے لیے آتا؟ عورتوں کے لیے. نساءکم تمہاری عورتوں کو. کیوں چھوڑ دیتے تھے؟ سلیوری کے لیے. وفی ذالکم اور اس میں کیا ہے؟ اس میں بلاءن آزمائش تھی. بلا کیا ہے؟ کچھ ورڈ یہ کانٹیکس میں اردو میں بھی لوگ یوز کرتے ہیں تو بلا ہے. دس از فار دا ٹیسٹ، آزمائش کے لیے ہے. من ربکم تمہارے رب کی طرف سے. کیا ہے آزمائش؟ کس کے طرف سے ہے؟ من ربکم رب کے طرف سے ہے. عظیم بہت بڑی. تو یہ کیسی آزمائش ہے؟ بہت بڑی آزمائش ہے. کیا آزمائش تھی؟ لک ایٹ دا آیا کانٹیکس میں کیا بات ہو رہی کہ لڑکوں کو جو نیو بورن بیبیز ہیں ان کو کل کیا جاتا تھا اور جو وومن ہیں ان کو چھوڑ دیا جاتا تھا. وَإِذْ اور جب آیا نمبر 50 پہ ہے ہم. وَإِذْ اور جب فرقنا پھاڑا ہم نے. فرقنا فارقاف سے ہے، فرق یعنی پھاڑنے کے لیے آتا. بکم تمہارے لیے. البحر بحرہ کیا ہے؟ بحر کس کو کہتے؟ سمندر کو. فَأَنْجَيْنَاكُمْ فا کیا ہے؟ پھر یا پس کے لیے آتا، پھر کے لیے آیا. فَأَنْجَيْنَاكُمْ پھر نجات دی ہم نے تمہیں. پھر نجات دی ہم نے تمہیں. وَأَغْرَقْنَا اور غرق کر دیا ہم نے. کیا ہے؟ غرق. یہ ورڈ بھی یوز کرتے ہیں نا ڈبانے کے لیے. آل فرعون کو. وَأَنْتُمْ اور تم تنظرون تم دیکھ رہے تھے. literally like in front of them this happened and they were still looking and how موسیٰ علیہ السلام rescued the بنی اسرائیل. وَإِذْ اور جب وعدنا وعدہ کیا ہم نے. اب یہ واو پہ کھڑی الف ہے، اب یہ اینڈ کے لیے نہیں، this is part of the word. وعدنا نا کیا ہے؟ ہم نے. وعدنا وعدہ کہتے ہیں نا، وہی وعدہ والا ورڈ. نا کیا ہے؟ ہم نے. موسیٰ سے. 40 40 like some of the numbers also we know that right. 40 کس کو کہتے ہیں؟ 40. لیلتن راتوں کو. لیل کیا ہے؟ لیلت القدر. لیل means رات. لیلتن راتوں کو، راتوں کا. سما پھر سما ورڈ بھی بہت ٹائم آئے گا تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پھر. ثم اتخذتم بنا لیا تم نے. اتخذا بولتے ہیں نا، تخذا بنانے کے لیے آتا. الجلا بچڑے کو. اجل کس کو کہتے؟ بچڑے کو جو معبود بنا لیے تھے. لائک ہاؤ دے میلٹ گولڈ اور اس کو کس طرح ایک بچڑے کی صورت میں بنا کے پھر اس کے اندر جب ہوا جاتی تو ایک ماؤ کی آواز آتی تو ان کو بہت اچھا دکھتا. لوگ غیب پہ ایمان نہیں لاتے. لوگ ان کے سامنے کوئی پکچر چاہیے، کوئی آئیڈل چاہیے تو ان کو اس کے اندر مزہ آتا. تو دیٹس واٹ ہیئر اٹ از من بعدی بعد اس کے. وانتم اور تم ظالمون ظالم تھے. تو یہ کانٹیکسٹ میں ظالم کس کو کہا جا رہا ہے؟
दिस इज टॉकिंग अबाउट शिर्क क्या है, जुल्मुन अजीम. सो ज़ालिमून क्या है, जालिम थे जो लोग शिर्क कर रहे थे. क्या शिर्क कर रहे थे, बछड़े को माबूद बना लिए. मूसा अलैहिस्सलाम रेस्क्यू करके लाए थे और अल्लाह को एक मानना है, वो छोड़ के बछड़े की पूजा करने लगे. सुम्मा फिर अफौना दरगुजर किया हमने, इवन दो दे डिड रॉन्ग, सो फॉरगिविंग देम, उनको फॉरगिव कर रहे. अफौना ऐसा है पूरा फॉरगिव कर देना, उनके जो भी चीजें इरेज कर दिए. अनकुम तुमसे, मिम बादी बाद, जालिका इसके, लाअल्लकुम ये क्या है, रीजनिंग के लिए आता. दिस इज लाइक अ रीजनिंग. व्हाट, लाअल्लकुम क्या करना है, तशकुरून तुम शुक्र अदा करो. लुक एट द आया, इट स्टार्ट्स विद द सुम्मा. सुम्मा मीन्स फिर, अफौना दरगुजर किया हमने. तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं इवन दो यू डिड द रॉन्ग, अफौना माफ कर दिया, अनकुम तुमसे, मिन बादी जालिक. व्हाट इज जालिक हियर टॉकिंग अबाउट, वॉट एवर द जुल्म यू डिड, अल्लाह फॉरगिव देम. बट व्हाट वाज द रीजन, क्यों फॉरगिव करे. लुक एट द वर्ड, क्यों, ताकि तुम तशकुरून हो जाए. तशकुरून में वर्ड देखिए, शीन काफरा, द मेन स्टेम वर्ड क्या है, रूट वर्ड क्या है, शीन काफरा. ता और वाव नून क्या है, हटा दीजिए, बीच का वर्ड आपको नजर आ जाएगा. तुम शुक्र अदा करो. व इज और जब, आतईना दी हमने, मूसा मूसा को, अल किताब किताब, वल फुरकान और फुरकान. अब किस किताब की बात हो रही है यहाँ पर, कुरान की बात हो रही नहीं. जो मूसा अलैहिस्सलाम को किताब तौरात दिए थे और तो उसमें किस तरह फुरकान, फुरकान मतलब फरखा से है, हक और बातिल को अलग करने वाली, गलत और सही को अलग करने वाली. तो जो जाके तौरा लेके आए थे उसकी बात हो रही मूसा अलैहिस्सलाम के कॉन्टेक्स्ट में. अल किताब, किताब का वर्ड आएगा, बट लुक एट द कॉन्टेक्स्ट, किसके कॉन्टेक्स्ट में बात आ रही, जब मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में बात हो रही, किसके बारे में बात हो रही, उस लिहाज से रहेगा. वल फुरकान और फुरकान, लाअल्लकुम ताकि तुम. अब यहाँ पर भी देखिए डियर सिस्टर्स, पहले भी लाअल्लकुम आया था, रीजन क्या है, तशकुरून था. अब यहाँ पर क्या है, लाअल्लकुम ताकि तुम, तहतदून ताकि तुम हिदायत पा जाओ. और यहाँ पर वर्ड क्या है, एक्चुअल हिदायत का वर्ड है. तो तहतदून तुम हिदायत पा जाओ. ये क्या सारी चीजें क्या है, जो एक किताब है हक और बातिल को अलग करती, उससे क्या होगा कि तुम हिदायत पाएंगे. आया नंबर 54 पे हम सूरतुल बकरा. सिर्फ और सिर्फ वर्ड मीनिंग कर रहे हैं. वाव पे फिर जबर आ गया, वाव पे जबर आने पे क्या है, और व इज, और जब बात का कोई तसलसल हो रहा, हम बात भी करने के जब कैसे बोलते हैं, इसके बाद ये और ये, सो दिस इज कंटिन्यूइंग दैट. व और इज जब, कौला कहा, मूसा मूसा ने, लिकौमिही अपनी कौम से, ली क्या है, से बोलते हैं ना कोई चीज. तो अब क्या कह रहे हैं मूसा अलैहिस्सलाम, लिकौमी अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुम, जलम तुम जुल्म किया तुमने. सो व्हाट दे डिड, जुल्म, जो शिर्क करे थे बछड़े को माबूद बना के. अनफुसकुम अपने नफ्सों पर, मतलब अपने आप पर उन लोग क्या करें, जुल्म करे. बित्तिखाजिकुम, तो बित्तिखाजिकुम क्या है, बावजा बनाने के तुम्हारे. अखजा क्या है, बनाने के लिए आता. यहाँ पर अल इजला क्या है, बछड़े को माबूद बनाना, इजल. फतूबू बस तौबा करो. अब जो गलती हो गई हो गई, इवन दो यू डिड द गलती, यू एग्री टू दैट एंड डू फतूबू, तो बस तौबा करो. इला तरफ, बारीकुम अपने पैदा करने वाले के. अल्लाह ताला बारी है, जो 99 नेम्स है ना, तो अल्लाह ही है जो पैदा करने वाला. फख्तुलू तो कत्ल करो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को, जालिकुम ये, खैरुन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इंदा नजदीक, बारीकुम तुम्हारे पैदा करने वाले के, फताबा
پھر وہ مہربان ہوا. لک ایٹ دا ورڈ. پہلے توبہ جب آیا تھا, فتوبو جب آیا تھا, پس توبہ کرو. یہاں پر فتابا ہے, پھر وہ مہربان ہوا, علیکم تم پر, انہو بے شک وہ, ہوا وہ ہے, یہ سارے ضمائر پروناؤن ہیں. التواب بہت توبہ کرنے والا. اب دیکھیے ایک ہوتا کہ توبہ قبول کرنے والا, یہاں پر التواب, لک ایٹ دا ورڈ, اٹ ہیز تشدید آن اٹ, تو ایمفسس ہے, مطلب بہت توبہ قبول کرنے والا. اللہ ہی ہے جو بہت توبہ قبول کرنے والا ہے. اور کیا ایٹریبیوٹ آیا یہاں پر؟ الرحیم, نہایت رحم کرنے والے ہیں. So there were two attributes in ayah number 54. التواب بہت توبہ قبول کرنے والا, الرحیم نہایت رحم کرنے والا. وَإِذْ اور جب, قل تم کہا تم نے, یا موسیٰ اے موسیٰ, لن ہرگز نہیں, ایک ہے لا نہیں, لن کیا ہے؟ نیور ایور, ہرگز نہیں, نؤمنا ہم ایمان لائیں گے. سو واٹ دے ور سیئنگ, ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے, لکا تجھ پر, حتیٰ یہاں تک, نرا ہم دیکھے, اللہ اللہ کو. اب یہ ایک ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں لوگ, جہرتن روبرو, سامنے, آمنے سامنے, جہرتن. فاخذتکم, فاخذتکم کیا ہے؟ پھر پکڑ لیا تمہیں, صاعقۃ, صاعقہ بجلی کے لیے آتا, بجلی کی کڑک نے, وَأَنْتُمْ اور تم, تنظرون تم دیکھ رہے تھے. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کو سامنے سے وہ دیکھنے کی ڈیمانڈ کرے, بٹ واٹ ہیپن, صاعقہ بجلی کی کڑک نے ان کو پکڑ لیا, تم دیکھ رہے تھے. وی آر آن آیا نمبر 56. وَظَلَلْنَا اور سایہ کیا ہم نے, علیکم تم پر, غمامہ بادلوں کا. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کس طرح نعمتیں ان کے اوپر دیے وہ بتا رہے. اب آپ سوچئے کہیں پر صرف ٹریز نہیں ہیں, ایمٹی ہے, تو کتنی زیادہ ہیٹ رہتی, بٹ اللہ سینڈ دیم غمامہ, بادلوں کا سایہ کرے. وَأَنزَلْنَا اور اتارا ہم نے, علیکم تم پر, یہ ورڈ بھی بہت بار آئیں گا, علیکم تم پر. کیا اتارے یہاں پر؟ من و سلوا, من اور و سلوا. کلو, ایک یہ کیا ہے؟ کھاؤ کے لیے آتا, ایٹ, اٹس لائک اے امپریٹو. من طیباتی, ان پاکیزہ چیزوں سے. طیب بھی ہم نام بھی رکھتے ہیں نا, طیب کیا ہے یہاں پر؟ طیبہ جو ورڈ ہے پاکیزہ کے لیے آ رہا. تو یہ جو من اور سلوا دیا گیا ہے, ایک میٹھی اور ایک سالٹی چیز, اٹس لائک اے کمپلیٹ میل فار یو. کوئلس ہے یا میٹھی چیز ہے ساتھ اس کے, تاکہ تم کھاؤ. اینڈ یہ پاکیزہ بھی ہے, پہلے شیڈ کرے اینڈ دین کھانے کے لیے بھی دیا. ما جو, رزقناکم رزق دیا ہم نے تمہیں. لک ایٹ دا ورڈ, رزقناکم, نہ ہم کے لیے, کم تمہیں, رزق دیا ہم نے تمہیں. کس نے دیا رزق؟ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر رزق دیا ان لوگوں کو. وما اور نہیں, وما اور نہیں. اچھا, ماں نہیں کے لیے آئے گا کبھی اگر آگے جو رہا, یا یو ہیو ٹو لک ایٹ دا کانٹیکسٹ. یو مسٹ بی تھنکنگ کہ لا نہیں تھا, لن ہرگز نہیں تھا, بٹ ما ول چینج, سم ٹائمس اٹ ول کم فار جو, سم ٹائمس اٹ ول کم فار نہیں. لکنگ ایٹ دا ورڈس, وما اور نہیں, ظلمونا انہوں نے ظلم کیا ہم پر. ہم پر کیوں ہے؟ نون کے ساتھ جو الف ہے اور اس پہ فتحہ ہے, ہم پر. انہوں نے ظلم کیا ہم پر. واو پہ جو پھر زبر آ رہی اور کے لیے, ولیکن اور لیکن. لیکن ہم کہتے ہیں نا, تو سیم ورڈ ہے لیکن. ولیکن اور لیکن, کانو تھے وہ, انفسہم اپنے نفسوں ہی پر, یظلمون وہ ظلم کرتے. پھر یہاں پر ورڈ کیا ہے؟ یا نکال دیجئے, واو نون نکال دیجئے, زوئے لام میم, ظلم. ظلم یا لٹرل سینس میں آیا ظلم کرنا. And if you go deeper into the root meaning and details about it,
We can do like, but right now here just we are touching the, word meaning. Root word has so much elaboration and so much detail into it. So I have been doing that in English, but उर्दू में सिर्फ हम वर्ड मीनिंग कर रहे हैं. ओके. यजलिमून, असल जुल्म क्या है? अंधेरे को कहते हैं. एक लिटरल मीनिंग रहता है, एक लिंग्विस्टिक मीनिंग रहता है. यहाँ पर जुल्म लिटरली जो जुल्म करने की बात हो रही, किसी का हक नहीं देना. लेकिन यहाँ पर क्या है? अल्लाह ताला सारे नेमतें दिए, लेकिन इन लोग क्या जुल्म कर रहे थे? अल्लाह का हक अदा नहीं कर रहे. क्या जुल्म था वो? नाशुक्री थी कि रिस्क मिल गया उनको खाने के लिए अच्छा और शेड कर दिया अल्लाह की. सुभान अल्लाह ताला. दो तरह के जुल्म होते, एक नाशुक्री भी जुल्म में आ जाता, और दूसरा जो लिटरल जुल्म जो था, शिर्क, जुल्मन अजीम, इन कॉन्टेक्स्ट टू दैट बछड़ा. व इज़, और जब, कुलना, कहा हमने, उदखुलू, दाखिल हो जाओ. अब दिस इज इम्परेटिव, यहाँ पर एक हुक्म दिया जा रहा है कि तुम दाखिल हो जाओ. हाज़िही, इसमें, अल क़रियता, बस्ती में. क़रिया कहते हैं ना, ये वर्ड बहुत आता है. ये क़रिया में ऐसा हुआ वाक़ये जो डिफरेंट नेशंस के बारे में. फ़कुलू, फिर खाओ. तो अब यहाँ पर भी हुक्म दिया जा रहा कि ठीक है, तुम वो बस्ती में दाखिल हो जाओ, क़रिया में. फ़कुलू, फिर खाओ. मिनहा, इसमें से. हैसु, जहाँ से. शिअ्तुम, चाहो तुम. मतलब वेरेवर, जस्ट ईट, चाहो तुम. कितना खाओ? रगदन, फरागत से. हाउ मच यू वांट, फरागत से, लाइक इट्स मोर, जितना चाहे. वदखुलू, और दाखिल हो जाओ. किस जगह दाखिल हो जाओ? अलबाबा, दरवाजे से. कहाँ से दाखिल हो जाओ? डोर, एक दरवाजे से. जब बाबुर रैयान करके जब मंथ ऑफ रमज़ान रहता, ये बार बार सुनते, बाबुर रैयान में फास्टिंग पीपल विल एंटर. एंड ऑल्सो व्हेन यू गो फॉर पिलग्रिमेज, मक्का मदीना जाते तो आप देखते ये बाब, ये डोर है, ये है. सो बाब कम्स फॉर द डोर, दरवाज़ा. क्या करना है बाब में, दरवाजे में एंटर होके? सुज्जदन, सजदा करते हुए. हाउ दे हैव टू एंटर? सुज्जदन, सजदा करते हुए. वक़ूलू, और कहो. क्या कहना है? हित्ततुन. हित्ततुन मीन्स बख्श दे, फॉरगिवनेस. हित्ततुन. एंड व्हाट एल्स? नगफिर, हम बख्श देंगे. लकुम, तुम्हारे लिए. खतायाकुम, खताएं तुम्हारे. खता हम ये यूज़ करते हैं ना मिस्टेक के लिए, गुनाह के लिए, जो भी एरर्स हो रहे. तो जो भी तुम्हारी गुनाह हैं, वी विल फॉरगिव यू. बट व्हाट यू हैव टू से, जब बाब, जब डो में से एंटर हो रहे हैं तो क्या कहना है? हित्ततुन कहना है. और नगफिर लकुम, अल्लाह ताला बख्श देंगे. और खतायाकुम, तुम्हारे खताएं. व, और सनजीदू, और अन करीब हम ज्यादा देंगे. सीन के वजह से आ गया कि कैसा? और अन करीब हम ज्यादा देंगे. क्या, किसको देंगे ज्यादा? अल मोहसिनीन, एहसान करने वालों को. सो व्हाट अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज सेइंग, ईट, एंटर, बट say hittatun, and Allah will forgive. Nakfir lakum khatayakum fasanazidu dul muhsinin. But you should be muhsin. मुहसिन कौन होता? जो एहसान करने वाला. अदले को बदले को मुहसिन नहीं कहते. वो भी कर रहे, आप भी कर रहे. मुहसिन इज, और मुहसिना, लाइक यू डू गुड. फबद्दला, तो बदल डाला. बदला ये भी वर्ड हम यूज करते हैं ना बदलने के लिए. द सेम वर्ड. फ, तो बदल डाला. अल्लज़ीना, जिन्होंने. ज़लमू, जुल्म किया. क़ौलन, बात को. गैरा, सिवाय. अल्लज़ी, इसके जो. क़ीला, कही गई थी. लहुम, उनसे. फ़अंज़लना, तो उतारा हमने. अलल्लज़ीना, उन पर जिन्होंने. ज़लमू, जुल्म किया था. रिज्सन, अजाब. अब उनके ऊपर अंज़लना क्या उतारे? यहाँ पर क्या जुल्म करे थे उन लोग? उस वजह से रिज्सन, उनको अजाब उतारे. पनिशमेंट है उनके लिए. कहां से उतारे? लुक एट द आया नंबर 59. मिनस समाई, आसमान से. क्यों? व्हाट इज द रीजन?
बीमा बवजह इसके, दैट्स द रीजन. व्हाट वाज द रीजन? कानू थे वो, यफसुकून वो नाफरमानी करते. तो यफसुकून क्या है? फिस्क से है, हद से ज्यादा बढ़ जाना. राइप करी हुई खजूर को भी फिस्क बोलते हैं. उससे अगर हम ये निकालें, जैसे कि लिटरल और लिंग्विस्टिक मीनिंग बताई, तो फिस्क क्या है? हद से ज्यादा बढ़ जाना. तो इन लोग क्या कर रहे थे? हद से क्या बढ़ गए थे? फिस्क क्या किए थे? नाफरमानी करे थे, डिसोबीडियंस करे थे लोग. वह इस्तिस्का, और जब इस्तिस्का क्या है? पानी मांगना. इस्तिस्का जो बारिश के लिए भी नमाज होती, तो यहाँ पानी मांगने के लिए है. मूसा ने ली कौमिही अपनी कौम के लिए, फकुलना तो कहा हमने, इदरिब मारो. अब दरबा ना चलने के लिए भी आता, मिसाल के लिए भी आता. यहाँ पर दरबा क्या है? लिटरली मारने के लिए, हिट करने के लिए. क्या चीज हिट करो बोल रहे? दे वॉन्ट वाटर, बट फॉर दैट व्हाट दे हैव टू डू? बी आसा का. असा क्या है? जो स्टैफ, जो स्टिक है ना, उसको. मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ियों में अक्सर आप गौर करे होंगे, उनके पास एक असा रहता, एक स्टैफ, एक स्टिक रहती. तो बी असा का, अपने असा को. चाहे तो अल्लाह ताला दे सकते थे, लेकिन बोले कि डू सम वर्क. बी असा का, अपने असा को. कहाँ पर? अल हजर. अल हजर क्या है? इस पत्थर पर. कहाँ पर मारना है? कहाँ पर हिट करना है? हजर पर. फन फजरत, तो फूट पड़े. जब हिट करे फन फजरत, तो बस फूट पड़े. क्या? मिन हो, इससे. इस्नता अशरा, 12. क्या फूट पड़े? आइनन, चश्मे. आइन जो कहते चश्मे के लिए. कद तहकीक, अलिमा जान लिया, कुल्लू सब, उनासिम लोगों ने, मशरबहुम घाट अपना. दे नो विच प्लेस. Okay, how many are there? 12. How we know? इसनता अशरा. इसनता अशरा क्या हुए? 12 हो गए. क्या है 12? आइनन, चश्मे. और फिर उसके बाद क्या बताया जा रहा है? कद तहकीक, अलिमा जान लिया, कुल्लू उनासिम मशरबहुम. एवरी जो ग्रुप है उनको मालूम है, 12 ग्रुप्स को मालूम है उनकी क्या प्लेस है, वो उनका जो वाटर स्टेशन है. मशरबहुम, घाट अपना. कुलू, खाओ. वशरबू, और पियो. शराबा बोलते ना, पीने की चीज को बोलते. शराब मीन्स नॉट लाइक अल्कोहल की बात हो रही. मशरूबात, शराब यानी पीने की बात हो रही, कोई ड्रिंक की बात हो रही. क्या पीने की बात हो रही? खाओ और पियो. इन दैट कॉन्टेक्स्ट. मिर रिस्की, रिस्क से, अल्लाह ही, अल्लाह के. वला, और ना, तासौ तुम फसाद करो. फिल अर्दी, जमीन में. मुफसिदीना, मुफसिद बनकर. तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? कुछ डूज है, कुछ डोंट्स है. डूज क्या है? कि ये पत्थर पे मारो. स्टैफ मूसा अलैहिस्सलाम को कहा गया, उसके पास 12 चश्मे फूट पड़े. एंड दे नो विच स्टेशन बिलोंग्स टू होम. देन कुलू, खाओ. वशरबू, पियो. ये क्या है? मिर रिस्किल्लाह, अल्लाह का रिस्क है ये. वला तासो, क्या नहीं करो? तासो नहीं करो, फसाद नहीं करो. कहाँ नहीं करो? फिल अर्दी, जमीन में. मुफसिदीन, मुफसिद बनकर. जो करप्शन इन द लैंड, जो फसाद फैलाते, चाहे वो वायलेंस हो, चीजों को खराब करना हो, वो सारी चीजें. वह इज, और जब. खुल तुम, कहा हमने. अब यहाँ पर फिर और जो बातें हुक्म दिए जा रहे हैं. कहा वह इज, और जब. कुल तुम, कहा तुमने. या मूसा, ए मूसा. लन, अब यहाँ पर देखिए लन आ गया. पहले ला था, लन था, माँ के लिए भी नहीं आया. लन क्या है? हरगिज नहीं. नज़बीरा, हम सबर करेंगे. अला तोआमिन, खाने पर. वाहिदिन, एक ही. Now they are demanding more, and what is that? They are fed up of one type of खाना, they want more. वाहिदिन, एक ही. फदउ, पस दुआ करो. फ क्या है? पस के लिए. और उदू क्या है? दुआ के लिए. फदउ, पस दुआ करो. लना, हमारे लिए. रब्बका, अपने रब से. युखरिज,
وہ نکالے. خرجہ بھی یہ ورڈ یوز آتا نا، دیکھے ہوں گے، خارج کرنا. لنا ہمارے لیے، مما اس میں سے جو، تم بھی تو اگاتی ہے، الارض زمین میں. تو یہاں پر جو بھی چیزیں گرو ہو رہی اس کی بات ہو رہی. اگاتی ہے تم بھی تو، الارض زمین میں، مم بقلیہا سبزی اپنی. اب they want different things, they want lentil سبزی یہ وہ. وقصائہا اور ککڑی اپنی، وفومیہا اور گندم اپنی، وعدسیہا اور مسور اپنی، وبصلیہا اور پیاز اپنی. قالا کہا، کیا، تستبدلون کیا تم بدلنا چاہتے ہو، الذی اس سے جو، ہوا وہ، ادنا کمتر ہے، بالذی بدلے اس کے جو، ہوا وہ، خیرن بہتر ہے. اہبتو اتر جاؤ. یہ ورڈ پہلے بھی آ گیا جب اترنے کے لیے. get down from here for the when they disrespect the hukum in context to the Adam and Hawa al-Islam and Iblis. مصرن شہر میں، فَإِن تو بے شک، لکم تمہارے لیے، ما جو. اب دیکھیں یا نہیں کے لیے نہیں آیا، جو کے لیے آیا. سأل تم مانگا تم نے، اور اس کے بعد کیا ہوا، وَضُرِبَتْ اور مار دی گئی. کیا مار دی گئی ان کے پر، علیہم ان پر، ذلت ذلت. اور کیا مار دی گئی، والمسکنۃ اور محتاجی. اب دو چیزیں ان کے اوپر افیکٹ ہو گئی، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر سینڈ کر دیے، ایک ذلت اور ایک محتاجی. وباء اور وہ پلتے، بغضب ساتھ غضب کے، من اللہ اللہ کی طرف سے، ذالک یہ، بِأَنَّهُمْ باوجہ اس کے کہے وہ، کانو تھے وہ، یکفرون وہ کفر کرتے. بی آیاتی کیا چیز میں کفر کر رہے ہیں، بی آیاتی 7 آیت کے، اللہ ہی اللہ کی آیتوں میں کیا کرے، کفر کرے. اور what else they are doing، وَيَقْتُلُونَ اور وہ قتل کرتے تھے. کس کو قتل کر رہے ہیں، النبیین نبیوں کو. سو کفر کرے آیتوں میں اللہ کے، اور کیا کرے، وَيَقْتُلُونَ کرے اور وہ قتل کرتے تھے، النبیین نبیوں کو، بغیر بغیر، الحق حق کے، without any reason, just because enmity ہے یا whatsoever, there was no reason for it, but they were doing the قتل. ذالک یہ، بیما باوجہ اس کے جو، عصو انہوں نے نافرمانی کی. عصو کیا ہے، نافرمانی. وکانو اور تھے وہ، یعتدون وہ حد سے نکل جاتے. آتدا یعتدو کیا ہے، حد سے نکل جانا، بہت زیادہ ایکسیڈ کر دیے یہ چیزیں. اینڈ آیا نمبر 62 کیا ہے، انا بے شک. یہ ورڈ بھی بار بار آئے گا، انا بے شک، الذین وہ لوگ جو، کیا کرے، الذین وہ لوگ، آمنو ایمان لائے. اور کیا ہے، والذین اور وہ جو، ہادو یہودی بن گئے، والنصارى اور نصرانی means Jews and Christians. والسابئین اور سابی، من جو کوئی، آمنا ایمان لایا. کس پہ ایمان لائے، باللہ اللہ پر. اور کیا کیے، والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر. ایمان لائے اللہ پہ اور آخرت کے دن پہ. اور کیا کرے، وعمل اور اس نے عمل کیا. کیسے عمل کرے، صالحا نیک عمل. فلہم تو ان کے لیے، اجرہم اجر ہے ان کا. کیا ہے ان کا اجر، اور کس کے پاس ہے، اندہ پاس. کس کے پاس سے ہے، ربہم ان کے رب کی طرف سے. So what they are doing, they are doing من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم. اور ان کے لیے اور کیا ہے، مور، ولا اور نہیں،
خوفن کوئی خوف ہوگا علیہم ان پر ولا اور نہیں ہم وہ یحزنون وہ غمگین ہوں گے نہ ان کے لیے خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے کیوں کیونکہ یہ جب ایمان لائے عمل صالح کرے اس کے وجہ سے نہ خوف ہے نہ غمگین ہے تو یہاں تک ہم آیت نمبر 62 تک فنش کر دیے سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک نتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیرن